सिटी 41 की 5वीं सालगिरह मनाई जा रही है। फैसलाबाद डिवीजन के शब रोज उजागर करने, शहरियों के मसाइल हल करवाने, उनकी आवाज हुकूमती ऐवानों में उठाने का शानदार किरदार अदा करने पर रीजन का मकबूल तरीन चैनल होने का एजाज हासिल किया। फैसलाबाद डिवीजन को एक शनाख्त, पहचान और जबान मिल गई क्योंकि उन्हें मिल गया सिटी 41। जी हां, आपको बताते चलें कि आज सिटी 41 की 5वीं सालगिरह है और फैसलाबाद डिवीजन के शबो रोज उजागर करने में इसने अपना एक किरदार अदा किया है। शहरियों के मसाइल हल किए हैं, उनकी आवाज़ हुकूमती ऐवानों में उठाने का शानदार किरदार अदा करने पर रीजन का मकबूल तरीन चैनल होने का एजाज हासिल किया। डिवीजन फैसलाबाद को एक शनाख्त, पहचान और जुबान मिल गई क्योंकि उन्हें मिल गया है सिटी 41। आपको बताते चलें, सिटी 41 की 5वीं सालगिरह आज मनाई जा रही है। फैसलाबाद डिवीजन के शब रोज उजागर करने, शहरियों के मसाइल हल करवाने, उनकी आवाज़ हुकूमती ऐवानों में उठाने का शानदार किरदार अदा करने पर रीजन का मकबूल तरीन चैनल होने का एजाज भी हासिल है। कशों को रोजगार फ्राहम करने वाला फैसलाबाद ज़र मुबादला में अरबों रुपए इजाफा करने के बावजूद मुद्दतों अपनी आवाज और पहचान से महरूम रहा। सांदल बार धरती इतना सब कुछ पैदा करने के बावजूद अपने हकीकी मकाम से महरूम थी। फिर डिवीजन फैसलाबाद को एक शनाख्त, पहचान और जुबान मिल गई क्योंकि उन्हें मिल गया सिटी 41। 10, 9, 8, 7, 6, everybody, 5, 4, 3, 2, 1, here we go! मुस्बत किरदार है, उसके लिए आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सिटी 41 ने हमेशा मुस्बत तरीके से इंतज़ामिया के साथ रवैया रखा है। आप लोग हमारे कान हैं, आँखें हैं और बवक्त ज़रूरत आप हमारी ज़ुबान भी हैं। मेरी आपको मुबारकबाद, आपकी तमाम इंतज़ामिया को मुबारकबाद। और जिस अच्छे रिलेशनशिप में हम चल रहे हैं, मुझे ये उम्मीद भी है और आप और हम काविश भी करेंगे कि हम इसको और बेहतर करें। सिटी 41 के जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और इनकी तमाम इंतज़ामिया को उनके जो चैनल है उसके जन्मदिन पे मुबारकबाद पेश करता हूँ। और मैं समझता हूँ क्योंकि मीडिया जो है रियासत का चौथा स्तून है और इस हवाले से जो आपका चैनल है वो बहुत अहम किरदार अदा कर रहा है। तारीख के सबसे बड़े आज़ादी शो और जश्न बहारा की शक्ल में तफरीह फ्राहम की। प्रोग्राम मुजरम कौन, न्यूज़ नाइट और रिपोर्टर डायरी में मसाइल उजागर किए। आज 41 के साथ और सिटी एट 10 के जरिए मेहमानों को टीवी स्क्रीन का हिस्सा बनाया। आसमा को परिंदों का बहुत शौक है, उनको देखने का, करीब से देखने का, उनसे बातें करने का। तो फैसलाबाद टेबल टेनिस एसोसिएशन के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद फारूक के यहाँ पहुँचे हैं, जहाँ उन्होंने एक मिनी जू बना रखा है। आइए आपको भी ले चलें। रिपोर्टिंग और कैमरामैन टीम ने लम्हा बलम्हा बाखबर रखा तो पस पर्दा प्रोडक्शन टीम, असाइनमेंट, टेक्निकल स्टाफ भी दिन रात मसरूफ अमल रहा। सिटी 41 की नशियात शुरू हुए 5 साल मुकम्मल हो गए। चैनल की टीम एक बार फिर अहद करती है कि इसी तरीके से फराइज अंजाम देते रहेंगे। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद रमजान, फैसलाबाद। तो नाजरीन, सिटी 41 5 साल का हो गया। फैसलाबाद डिवीजन के अफसरान, सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात की जानिब से मुबारकबाद के पैगाम दिए गए हैं। मेरी तरफ से सिटी 41 को 5वीं सालगिरह मुबारक हो। मैं समझती हूँ कि मैं फैसलाबाद के मसाइल को उजागर करने में सिटी 41 का बहुत बड़ा रोल है और इनकी पूरी टीम को, जिसमें डोगर साहब हैं और बाकी मेरे मीडिया के बच्चे हैं, उन सबको मुबारकबाद। और मैं उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह ताला वो इसी मेहनत के साथ, इसी लगन के साथ आगे बढ़ते रहेंगे और सिटी 41 का नाम रोशन करते रहेंगे। 41 चैनल की 5वीं सालगिरह है। इस मौका पर मैं मोहसिन नकवी साहब को और इनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस तरह इन्होंने बड़े थोड़े टाइम में अपना आप को सहाफ़त में एक अपना अहम किरदार, अहम नाम पैदा किया, इस मौका पर मैं इनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। मेरा नाम उमर जावेद है, मैं डिप्टी कमिश्नर ओवरटेक्सिंग हूँ। मैं मोहसिन नकवी साहब और सिटी 41 की पूरी टीम को बहुत मुबारकबाद उनकी सालगिरह के ऊपर देता हूँ और इनकी काविशों को बहुत सराहता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि सिटी 41 जिस आला साफ़ती इक़दार को लेकर चल रहा है, इसके ऊपर वो कायम रहेंगे और पाकिस्तान की तरक्की के अंदर अपना किरदार अदा करेंगे। मैं राना उमर फारूक, DPO ओवरटेक्सिंग, सिटी 41 और उसकी टीम को 5वीं सालगिरह पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। माशाल्लाह से बहुत ही कलील तरीन अरसे में इस चैनल ने इंतहाई ज़्यादा
زبردست طریقے سے ترقی کی ہے اور اس میں اس کی کامیابی کا سہرا یقیناً محسن نقوی صاحب کے سر پر جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی پوری ٹیم، خصوصی طور پر فیصل آباد رینج میں اگر ہم بات کریں اور خصوصی طور پر ٹوبا ٹیک سنگھ کی جو سٹی 41 کی ٹیم ہے، ان کی کارکردگی جو ہے وہ انتہائی مؤثر ہے اور سٹی 41 سارا دن یہاں کے لوگوں کے مسائل کو اجاگر کرانے میں سر فہرست رہتا ہے اور یقینی طور پر ان کی طرف سے جو مسائل اجاگر کیے جاتے ہیں اس کی وجہ سے انتظامیہ بھی حرکت میں آتی ہے اور اس کی وجہ سے لوگوں کو ریلیف دینے میں ہمیں کافی آسانی ہوتی ہے۔ میں آج سٹی 41 کو مبارکباد دیتا ہوں ان کی 5ویں سالگرہ پر، اور یہ تحصیل لیول پہ ان کی کوریج بہت اچھی ہے اور بہت ان کے جو انہوں نے غریب لوگوں کے مسائل کو اجاگر کیا، جس سے آج یہ کہ غریب لوگوں کی آواز بنے ہیں۔ سٹی 41 کو آج 5ویں سالگرہ کے طور پر اسپیشل مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور سٹی 41 نے 5 سال کے بہت کم ترین عرصہ میں جس طرح پورے علاقے میں اپنا نام روشن کیا، ان کی پوری ٹیم کو پورے مبارکباد مستحق ہے، اور ان کی پوری ایفرٹس کی وجہ سے ہمیں بہت سارے مسائل جو ہمارے شہر میں ہو رہے ہوتے ہیں اور جن کا ہمیں ارلی پتہ چل جانا چاہیے وہ ہمیں پتہ چل جاتا ہے۔ میں جی آج کے دن سب سے پہلے سٹی 41 کو اس کی 5ویں سالگرہ کے اوپر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ان کی پوری ٹیم کو ان کی پوری کاوشیں ہیں جی، یہاں پہ پورے اپنا ڈویژن لیول کے اوپر انہوں نے بہت سے مسائل کو اجاگر کیا ہے، ہر مسئلے کی نشاندہی کرتے ہیں جس کے اوپر انتظامیہ اس کو مطلب ایکسپوز کر کے انتظامیہ کے سامنے لاتے ہیں اور اس کا فوری حل انشاءاللہ مطلب کافی دیکھا ہے جی، بہت جلدی حل ہو جاتا ہے اس کا۔ میں ہوں خالد یار کموکا، چیئرمین ایسوسیشن آف پرائیویٹ سکولز پاکستان اور ممبر DRA فیصل آباد۔ آج میں سٹی 41 کی 5ویں سالگرہ پر دلی طور پہ مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ سٹی 41 جو ہے اس وقت فیصل آباد ڈویژن کی عوام کا پسندیدہ چینل ہے، جس کو لوگ شوق سے دیکھتے ہیں، اور یہ وہ چینل ہے جو فیصل آباد کے عوام کی حقیقی نمائندگی کرتا ہے۔ سٹی 41 نبض پہ ہاتھ ہے، ان کا نبض پہ ہاتھ ہے عوام کے مسائل پہ، اور اسپیشلی جو آفیشیل کوئی بھی انگیجمنٹس ہیں تو یہ ہر جگہ پہنچتے ہیں اور عوام کی رہنمائی کرتے ہیں۔ تو سٹی 41 کے حوالے سے میں یہی کہوں گا کہ یہ لازمی جزء ہو گیا ہے ہر گھر کا، یہ گھر گھر میں پہنچ گیا ہے۔ 41 کی 5ویں سالگرہ پہ مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ ان کی ٹیم یہاں بہت اچھا کام کر رہی ہے اور ہمیں باخبر رکھتی ہے، تو یہ تمام جو ہے مبارکباد کے مستحق ہیں۔ 41 والوں اور انہوں نے تمام سٹاف کو سالگرہ مبارک ہوئے۔ انہوں نے ہمیشہ سپورٹس کو پروموٹ کیتا، امید کرنا کہ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ بھی سپورٹس کو پروموٹ کرتے رہیں گے۔ کورونا کے حملے جاری، فیصل آباد میں 7 افراد جان سے گئے، 157 میں وائرس کی تصدیق ہوئی، ڈویژن میں 238 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے 2 ماہ رمضان المبارک میں کورونا ویکسین شیڈیول جاری کر دیا۔ فیصل آباد میں 24 گھنٹوں کے دوران 7 مریض جان کی بازی ہار گئے، مزید 157 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی، جبکہ 192 مریض مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں، جنہیں علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ جنگ میں محکمہ صحت کے مطابق مزید 26 افراد میں کورونا کی تصدیق ہو گئی۔ ٹوبا ٹیک سنگھ میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 15 مریض رپورٹ ہوئے، جس کے بعد ایکٹیو کیسز کی تعداد 390 تک پہنچ گئی۔ DHQ ہسپتال میں 10 مریض زیر علاج ہیں، جبکہ 377 متاثرہ مریض مختلف مقامات پر آئسولیٹ ہیں۔ ٹنیوٹ میں 40 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی۔ حکومت نے ماہ رمضان المبارک میں کورونا ویکسین سینٹر کے اوقات کار مقرر کر دیے۔ 2 شفٹوں میں شہریوں کو کورونا وائرس کی ویکسین لگائی جا سکے گی، جس میں صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک پہلی شفٹ ہوگی، رات 9 بجے سے لے کر رات 1 بجے تک دوسری شفٹ ہوگی۔ کورونا ویکسین لگوانے کے خواہش مند افراد مقرر کردہ وقت پر ویکسین سینٹر پر جا سکتے ہیں۔ فیصل آباد میں ہلال احمر ہسپتال فیز 2 کا منصوبہ کوڑا کرکٹ کی نظر ہو گیا، ہسپتال کے ساتھ واقع گندگی کے ڈھیر کو اٹھایا نہ جا سکا۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ علامہ اقبال کالونی میں ہلال احمر ہسپتال فیز 2 تیار کیا جا رہا ہے، جس کی OPD کا افتتاح مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں 2017 میں کیا گیا، لیکن ابھی تک اس کا دوسرا حصہ یعنی آپریشن تھیٹر اور شعبہ اندرونی مریضہ نہیں بنایا جا سکا۔ اس مقام پر کوڑا کرکٹ کے ڈھیر ہیں، ایسے میں حاملہ خواتین کو صرف چیک اپ کی سہولت میسر آ رہی ہے، جس پر اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ انتظامیہ ہسپتال کو مکمل فعال کرے تاکہ علاج معالجے کی سہولت میسر آ سکے۔ ہاسپٹل ہمارے علاقے کا اچھی سہولت فراہم کرتا ہے، بچوں کو بھی اور مفت دوائیاں ملتی ہیں یہاں بچوں کے لیے، اچھی سہولیات ہیں، لیکن آپریشن وغیرہ کی نہیں ہے ابھی، تو
हुकूमत से गुजारिश है कि यहाँ पे जल्द से जल्द बहाल करें। ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਿਆ ਜੀ ਅਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਕਲੋਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਅੱਛਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਚੈੱਕਅਪ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਸਿਆਣਿਆਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਫਿਰ ਆਫਾਤੀ ਟੀਕੇ ਵੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ। ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ वैसे चेकअप पे होता है। इस सिलसिला में जिला इंतजामिया के तर्जुमान का कहना है कि मसला को देख रहे हैं और कोशिश की जा रही है कि अस्पताल को जगह खाली करवा कर दी जा सके। अस्पताल बहुत अच्छा है, सफाई है, सब कुछ है, सहूलत है, लेकिन वो ऑपरेशन का इंतजाम नहीं है, वो किया जाए। हलाले अहमद अस्पताल फेज 2 मुकम्मल फाल न होने से हामला खवातीन के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। कैमरामैन मोहम्मद कमर बूटा के साथ अज़दार हुसैन, फैसलाबाद। रमज़ानुल मुबारक आ गया है। शहरियों को अशिया खुरनोश सस्ते भाव फराहम करने के लिए रमज़ान बाजार भी फाल कर दिए गए। आटे के रियायती स्टॉल्स लग चुके हैं। तफसीलात देखिए इस रिपोर्ट में। माह सयाम की आमद के साथ ही शहरियों को अशियाए खोरोनोश सस्ते भाव फराहम करने के लिए 19 रमजान बाजार सज गए हैं, जहां आटे का 10 किलो का थैला 375 रुपए जबकि चीनी की फी किलो कीमत 65 रुपए में मुयस्सर है। बाजारों में फल, सब्जियां, मसाला जात, घी, मशरूबात, गोश्त और किराना से मुतालिक अशिया के स्टॉल्स भी फाल कर दिए गए हैं। ताहम चीनी लेने वालों का खासा रश है। मैं इस वक्त आया हूँ तो इस वक्त तो चीनी जो है ना उन्होंने मुझे कहा कि ख़त्म हो चुकी है और आप कल 9 बजे हैं, 9 बजे आपको चीनी मिलेगी। तो मैंने उनसे दूसरा सवाल ये किया कि अगर मैं 9 बजे आता हूँ तो आप मुझे कितनी क्वांटिटी में चीनी देते हैं? तो कहते हैं 1 किलो, यानी 1 किलो चीनी के लिए मैं आऊँ, स्पेशल चीनी लेने के लिए आऊँ और वो मुझे 1 किलो मिले और वो भी 9 बजे जब इन्होंने जैसे आज मुझे वापस किया है। 1 घंटा हो गया आए नहीं, 1:30 बजे के 2 बजे के आए हुए हैं, तो अब कह रहे चीनी खत्म है। ये कौन सा असूल है? इमरान खान मेहरबानी करे, महंगाई कम कर दे, आपकी मेहरबानी होगी। तो कह रहे चीनी नहीं है, सुबह ना चीनी लेने आई थी। हाँ जी, इतनी दूर से आए, आप कहते नहीं है। चीनी है पर नहीं दे रहे। चीनी में 20 रुपए किलो की रियायत होने पर सारिफीन की तारों में चीनी लेने में मसरूफ हैं। सूरत हाल का जायजा लेने के लिए कमिश्नर साकिब मन्नान, डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली, असिस्टेंट कमिश्नर सैयद अयूब बुखारी और उमर मकबूल ने बाजारों का दौरा किया। इंतजामात का जायजा लेकर कोरोना SOPs पर अमल दरामद की अपील की। तमाम सब्जियों पे बाजार से 5 रुपए से लेकर 10 रुपए तक रियायत है। इसके अलावा घी का मेन आइटम है, 5 रुपए की रियायत हर केजी पे उस पे है और आटे का मेन आइटम है। और इसके अलावा फिर दीगर सब्जी, फ्रूट, खजूर और उसके स्टॉल्स हैं। मेरी आपके तवज्जुह से ये भी गुजारिश होगी कि लोग कोरोना SOP का ख़ास ख्याल रखें, मास्क पहन के बाज़ार में तशरीफ़ लाएँ, अपना शनाख्ती कार्ड हमरा रखें। सोशल डिस्टेंसिंग का थोड़ा सा यहाँ जो क्यू बनी हुई है उसके अंदर ख्याल नहीं रखा जा रहा, तो यहाँ की इंतज़ामिया अपनी पूरी कोशिश कर रही है, मगर लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि जब वो यहाँ आ रहे हैं उनको इस चीज़ का इल्म है कि बड़ी एक डेडली वेव चल रही है कोरोना की, ये जो 3rd वेव है, उसमें ख़ुद भी वो जिम्मेदारी का मुजाहरा करें। ठीक है, रमज़ान मुबारक में उन्होंने शॉपिंग करनी है, वो ज़रूर करें, मगर साथ SOPs का भी ख़ास तौर पर ख्याल रखें। बैठने का इंतज़ाम किया गया है, टेंटेज का इंतज़ाम किया गया है, शिकायत रजिस्टर यहाँ पे मौजूद है। तो अवाम-उन्नास से यही अपील है कि वो यहाँ तशरीफ़ ले आएँ और जो गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी दी गई है उसका फ़ायदा उठाएँ। और इसके साथ साथ हमारी जो है वो अवाम-उन्नास से अपील है कि बच्चे और बुज़ुर्ग शहरी जो है वो कोविड SOPs को मलूज़ खातिर रखते हुए इन बाज़ारों में तशरीफ़ ना लाएँ। और यहाँ पे स्टाफ से मुश्किलात का पूछा है, स्टॉल्स चेक किए हैं, क्वालिटी चेक की, क्वांटिटी चेक की है, और जो ख़ास तौर पे जो आटा और चीनी के स्टॉल्स देखेंगे इसमें जो कितनी सेल हो रही है, ताकि हम उसके अकॉर्डिंग उसकी सप्लाई को मेंटेन कर सकें। इंतजामिया ने कोरोना के असरात को कम करने के लिए बच्चों और बुजुर्गों को बाजारों का रुख न करने की हिदायत की है। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, फैसलाबाद। फैसलाबाद में 6 टैक्स गुजार कंपनियों की जानिब से रिकॉर्ड में हेरा फेरी करके 1 करोड़ 70 लाख रुपए की टैक्स चोरी। FBI डिपार्टमेंटल ऑडिट कमेटी की ऑडिट रिपोर्ट में इंकिशाफ।
ڈپارٹمنٹل آڈٹ کمیٹی کے آڈٹ رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ 6 ٹیکس گزار کمپنیوں کی جانب سے 1 کروڑ 70 لاکھ روپے کی ٹیکس چوری کی گئی ہے۔ کمپنیوں کی جانب سے سیلز ریکارڈ میں ہیرا پھیری کر کے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا۔ آڈٹ رپورٹ کے مطابق بلال آئل ملز نے 13,44,000 کی ٹیکس چوری کی، رضا منیر 49 لاکھ، محمد سلمان کی جانب سے 23 لاکھ روپے قومی خزانے کو نقصان پہنچایا گیا۔ شاہ انٹرپرائزز نے 42,33,000 اور شاہد نثار کی 30,60,000 روپے، حفیظ ویونگ نے 8,77,000 روپے کی ریکارڈ ٹیمپرنگ کی۔ آڈٹ کمیٹی نے ریجنل ٹیکس دفتر حکام کو تحقیقات مکمل کرنے اور ریکوری کرنے کی ہدایت کی ہے۔ کینال روڈ فیصل آباد پر اسلام آباد ڈائگنوسٹک سینٹر کے افتتاحی تقریب، ہر طرح کے میڈیکل ٹیسٹ کی سہولت میسر ہوگی۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ کسی بھی بیماری کے علاج کے لیے اس کی تشخیص بہت اہمیت کی حامل ہے، جس کے لیے معیاری لیبارٹری سے ٹیسٹ کروانا لازم ہے۔ ضرورت کو پورا کرنے کے لیے گرین مال میں اسلام آباد ڈائگنوسٹک سینٹر کا افتتاح کیا گیا۔ سینئر مینیجر ایڈمنسٹریشن شاہد تنویر کہتے ہیں کہ یہاں ایک چھت تلے ہر طرح کی میڈیکل ٹیسٹ کی سہولت میسر ہوگی۔ آئی ڈی سی کا یہ ایک ڈائگنوسٹک میں ایک جو سوفسٹیکیشن ہے وہ یہ ہے کہ انڈر ون روف وی آر پرووائڈنگ لیبارٹری اینڈ ریڈیالوجی سروسز، جس میں ہمارے پاس مین ستیانہ روڈ پہ ریڈیالوجی کی اور لیبارٹری کی ایک کمپلیٹ رینج ہے، ایکسٹینسو پورٹ فولیو آف ٹیسٹ ہم لوگ پرووائڈ کرتے ہیں۔ سینئر مینیجر ایڈمنسٹریشن شاہ تنویر، آنر گرین مال محمد شہباز، عابد شریف و دیگر نے آئی ڈی سی لیب کے افتتاح کے کیک بھی کاٹا اور شہریوں کو معیاری ٹیسٹ کروانے کے لیے آئی ڈی سی وزٹ کرنے کا مشورہ دیا۔ ویلکم کرتے ہیں آئی ڈی سی والوں کو کہ اسٹیٹ آف دی آرٹ انہوں نے ڈائگنوس سینٹر بنایا ہے، جس کی ہمارے اس کینال روڈ پہ اس کی بہت زیادہ ضرورت تھی۔ اسلام آباد ڈائگنوس سینٹر نے اپنی آؤٹ آف کلاس لیبارٹری بنائی ہوئی ہے، جو ہمارے اس ایریے کے لیے بڑی فیسلٹی پرووائڈ ہوئی ہے۔ پیتھالوجسٹ ڈاکٹر جاوید اقبال کا کہنا تھا کہ کرونا اور اینٹی باڈیز کے ٹیسٹ کی سہولت بھی میسر ہے، جبکہ بہت جلد آئی ڈی سی میں ویکسین کا عمل بھی شروع کر دیا جائے گا۔ کووڈ ایرا میں خاص طور پہ ارلی ڈائگنوسس تبھی بنتا ہے جب بیس لائن انویسٹیگیشن پہلے فرسٹ فیز میں کروا لی جائیں، تو ارلی ڈیٹیکشن کر کے اس کی تشخیص ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا ارلی اپنے ڈائگنوسس بنوانے کے لیے، تشخیص کرنے کے لیے ٹیسٹ کروانے ارلی بہت امپورٹنٹ ہے۔ اسلام آباد ڈائگنوسٹک سینٹر میں جدید لیبارٹریز میں تمام ایکس رے اور الٹرا ساؤنڈ کے ساتھ ساتھ ہر طرح کی میڈیکل ٹیسٹ کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ کیمرامین محمد معظم کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید نے رمضان بازار کا دورہ کیا، اس کے علاوہ ایم پی اے سعید احمد سعیدی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں ایم پی اے سعید احمد سعیدی، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید نے رمضان بازار کا دورہ کیا۔ تحصیل جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی افتخار کسانہ، ضلع چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایت سیل خاور شیر گادی بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر رمضان بازار میں عوام کو فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا گیا۔ ایم پی اے سعید احمد سعیدی کا کہنا تھا کہ حکومت نے عوام کو ریلیف کا بہت بڑا پیکج دیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر فیصل آباد محمد علی نے کلیم شہید پارک میں لگے رمضان بازار کا دورہ کیا، اشیاء کی قیمتوں اور معیار کا معائنہ بھی کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے چھتری والی گراؤنڈ میں بھی بازار کا معائنہ کیا اور اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے چینی کی فراہمی کو مؤثر بنانے اور ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کے لیے رمضان بازار انتظامیہ کو ہدایت کی۔ چنیوٹ میں ڈپٹی کمشنر سید مسعود نعمان نے سبزی اور فروٹ منڈی میں اشیاء کی دستیابی، معیار اور قیمتوں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سیکریٹری مارکیٹ کمیٹی اور دیگر افسران بھی ان کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے بولی اور نیلامی کے عمل کا بھی جائزہ لیا۔ ادھر ڈپٹی کمشنر ٹوبہ عمر جاوید کی زیر صدارت اجلاس میں تمام ڈپارٹمنٹ کے سربراہان شریک ہوئے۔ ڈینگی کے حوالے سے بھرپور اقدامات نہ کرنے پر ڈپٹی کمشنر نے برہمی کا اظہار کیا، جبکہ تمام ڈپارٹمنٹ کو ہنگامی بنیادوں پر 3 دن کے اندر اپنے محکموں میں کام شروع کر کے دوبارہ رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میونسپل کمیٹی میں احساس پروگرام کے تحت لوگوں کو امداد دینے کا سلسلہ شروع۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر محمد مدثر نے احساس سینٹر کا دورہ کیا اور سہولیات کا جائزہ لیا۔ شاہد محمود کی رپورٹ دیکھیے۔ میونسپل کمیٹی ٹوبہ ٹیک سنگھ میں احساس پروگرام کے تحت امداد دینے کا سلسلہ دوبارہ شروع کر دیا گیا۔ خواتین کے لیے انتظامات کا جائزہ لینے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد مدثر نے احساس سینٹر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ احساس سینٹر پر آنے والے تمام خواتین کو ماسک پہننا لازمی قرار ہے، لہذا التماس کی جاتی ہے کہ سینٹر آتے وقت احتیاطی تدابیر اپنائیں تاکہ کورونا کو شکست دے سکیں۔ ہم لوگ جو ہے نا کنٹینیوس ایفرٹ کر کے ڈی صاحب کے ڈائریکشن پہ یہی چیز انشور کرائیں رہے کہ الحمدللہ باقی سارا پروسیس تو یہ بڑا سٹریم لائن ہے اور ڈسبرسمنٹ کا جو پروسیس جاری ہے
तो कोशिश की जाती है कि यहाँ पर लोगों को हम मैक्सिमम एजुकेट करें कि वो सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखें ताकि कोरोना वाला जो फैलाव वाला मामला है उससे हम बच सकें। कोरोना से बचाव के लिए 6 काउंटर बनाए गए हैं ताकि एक दूसरे के दरमियान फासला रखते हुए जल्दी काम निपटाया जा सके। कैमरामैन राशिद अनवर के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक सिंह। झंग के पेन स्कूल में शजरकारी मुहिम, नन्हे बच्चों की जानिब से पौधे लगाए गए। निजी स्कूल में 5000 पौधे लगाने के अज़्म का इजहार किया गया। रिपोर्ट करेंगे अवैस खान। जंग के पेन स्कूल में प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस एसोसिएशन की जानिब से शजरकारी मुहिम का इनेकाद। इस दौरान बच्चों ने पौधे लगाए जबकि असातिज़ा की जानिब से शजरकारी की अहमियत मुतल्लिक़ आगाही भी दी गई। इस मौके पर बच्चों के वालिदैन ने भी शिरकत की। प्रिंसिपल पेन स्कूल आमना आफ्ताब का कहना था कि शजरकारी मुहिम का मकसद बच्चों में पौधों की अहमियत बारे आगाही देना है। चेयरमैन प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन आसिफ अली शाहिद की हिदायत पर निजी स्कूलों में 5000 से ज़ायद पौधे लगाए जाएंगे। हम मुख्तलिफ प्राइवेट स्कूल्स में चेयरमैन प्राइवेट स्कूल सर आसिफ ड्यूटी साहब की हिदायत के मुताबिक तकरीबन 5000 पौधे जो है वो लगाकर पाकिस्तान की आबो हवा को खुशगवार बनाने